बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं हाफिज़ हसनैन मुआविया। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हसनैन इस्लामिक टीचर। तमाम दोस्तों को आज की वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा 6 कलमों का मौजू शुरू है और गुज़श्ता वीडियो में हमने दूसरे कलमे के बारे में आपको आगाही फराहम की थी, कालिमा शहादत जिसको हम कहते हैं। और आज का हमारा जो टॉपिक है, आज का जो हमारा मौजू है वो है तीसरा कलमा, कलिमा तमजीद। तो आज के मौजू में, आज के टॉपिक में हम कलिमा तमजीद को सही पढ़ने का तरीका, कलिमा तमजीद का तर्जमा, कलिमा तमजीद की अहमियत व फजीलत और कलिमा तमजीद का बयान। आज का मौजू हमारा बड़ा अहम मौजू है। इस कलमा की बड़ी अहमियत व फजीलत बयान की गई हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलिए आइए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। सबसे पहले कलिमा तमजीद के मानी क्या है, तीसरे कलमे का मानी क्या है। तमजीद कहते हैं बुजुर्गी वाले को। तमजीद का एक मानी होता है बुजुर्गी वाला, एक मानी होता है मर्तबे वाला, एक मानी होता है शान वाला, एक मानी होता है सबसे बड़ा। और अल्लाह ताला सबसे बड़ा है, अल्लाह ताला से बड़ा कोई और नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात से कोई और ज़ात बड़ी नहीं है, अल्लाह ताला सबसे बड़ा है। तो तमजीद का मानी क्या बनेगा? बुजुर्गी वाला, सबसे बड़ा, रुतबे वाला, शान वाला, जो भी आपको आसानी से समझ आ सके। आगे है कलिमा तमजीद को सही पढ़ने का तरीका। अक्सर लोग गलतियां करते हैं, हर बंदा अजीब अजीब गलतियां करता है। तो मैं बस सही करके पढ़ रहा हूँ और आप गौर से सुने और अपनी गलतियों को खुद सही करने की कोशिश करें, क्योंकि मैं आपको जितनी भी तसहीह कराता रहूँ ना, उसका फ़ायदा तब होगा जब आप खुद प्रैक्टिस करेंगे, खुद उसको सही करने की कोशिश करेंगे, तब आपको फ़ायदा होगा। तो हमारी वीडियोस को पूरा देखा करें और ख़ुद कोशिश किया करें सही करने की। अपने अंदर गलतियों को ढूंढा करें कि यार मैं कहाँ गलती करता हूँ, मेरी गलती किस जगह पर है, कौन से अल्फाज में गलती है, तो ख़ुद सही करने की कोशिश किया करें। तो आज कलिमा तमजीद के सही अल्फाज किस तरह पढ़े जाते हैं, सुने। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये कलिमा तमजीद को सही पढ़ने का तरीका है। तो आप तमाम हजरात इसको गौर से सुने और अपनी गलतियों को ठीक करें। आगे है कलिमा तमजीद का तर्जमा। तो तर्जमा गौर से सुने ताकि आपको पता चले कि मैं क्या कह रहा हूँ। सुबहानल्लाहि, पाक है अल्लाह ताला, पाक है अल्लाह ताला की ज़ात। किस चीज़ से पाक है? जब यही लफ्ज़ पाक, यहाँ बात थोड़ी समझने की है, गौर से सुने। पाक है अल्लाह ताला, जब यही लफ्ज़ पाक नबियों के साथ लगाएंगे तो उधर मतलब और होगा, कुरान मजीद के साथ लगाएंगे तो उधर मतलब और होगा, अल्लाह ताला की ज़ात के साथ जब यही लफ्ज़ पाक लगाएंगे तो उधर मतलब और होगा। सबसे पहले समझें, जब यही लफ्ज़ पाक किसी रसूल की ज़ात के साथ लगाया जाता है, नबी पाक, तो उधर मतलब होता है कि नबी पाक हैं गुनाहों से, नबी पाक हैं ख़ताओं से, नबी पाक हैं गलतियों से। जब यही लफ्ज़ पाक कुरान पाक के साथ लगाया जाता है तो उधर मतलब होता है कुरान पाक है गलतियों से, कुरान पाक है शक व शुबहात से, कुरान पाक है झूठ से, दजल से, फरेब से। और जब यही लफ्ज़ पाक अल्लाह ताला की ज़ात के साथ लगाया जाता है तो उधर मतलब होता है कि अल्लाह ताला पाक है शरीकों से, अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं, अल्लाह ताला का कोई सानी नहीं, अल्लाह ताला का कोई हमसर नहीं। आगे है वल्हम्दुलिल्लाहि, और तमाम उलूहियत वाली तारीफ़ें। उलूहियत के क्या मानी है? उलूहियत के मानी है इलाह वाली तारीफ़ें। इलाह किसको कहते हैं? इलाह वो होता है जिसकी इबादत की जाए, और अल्लाह ताला के अलावा किसी की इबादत करना शिर्क है। अल्लाह ताला के अलावा किसी से मदद मांगना शिर्क है। अल्लाह ताला के अलावा किसी को हाजत रवा मानना शिर्क है। अल्लाह ताला के अलावा किसी को मुश्किल कुशा मानना शिर्क है। वल्हम्दुलिल्लाह, तमाम उलूहियत वाली तारीफें किसके लिए हैं?
اللہ تعالیٰ کے لیے۔ الوہیت کا کیا مطلب ہے؟ الہ والی تعریف ہے، الہ والی تمام تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ ہی کے لیے، اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اور تمام الوہیت والی تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ ولا الہ، اور نہیں کوئی الہ اللہ تعالیٰ کے سوا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بیڑیاں پار لگانے والا نہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی شور و پکار سننے والا نہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی حاضر ناظر نہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی الہ نہیں۔ الا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے۔ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے۔ آگے ہے ولا حول ولا قوت، اور نہیں ہے گناہوں سے بچنے کی طاقت، ولا قوت، اور نہیں ہے نیک کام کرنے کی قوت۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں بات سمجھنے کی ہے، یہاں بات کیا سمجھنے کی ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب ہم کسی گناہ سے بچ جاتے ہیں تو اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہوتا، اس میں ہماری کوئی طاقت نہیں ہوتی، ہم تو حقیر ہیں، ہم تو ایسے مخلوق ہیں کہ اگر اللہ نہ چاہے تو ہم سانس بھی نہیں لے سکتے، اگر اللہ نہ چاہے تو ہم آنکھ بند بھی نہیں کر سکتے، آنکھ کھول بھی نہیں سکتے۔ ہماری کیا اوقات ہے، ہماری کیا اوقات ہے کہ ہم اپنی طاقت سے گناہ سے بچ جائیں؟ نہیں، یہ وما توفیقی الا باللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر کرم ہوتا ہے کہ ہم گناہوں سے بچ جاتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہوتی ہے کہ ہم گناہوں سے بچ جاتے ہیں۔ ولا قوت، اور نیک کام کرنے کی قوت ہمارے اندر نہیں ہے، ہم عاجز ہیں، ہم حقیر ہیں، ہم تو وہ ہیں کہ اپنی مرضی سے چل بھی نہیں سکتے، اپنی مرضی سے بول بھی نہیں سکتے، تو پھر اپنی مرضی سے نیک کام کس طرح کر سکتے ہیں؟ یہ بھی سراسر وما توفیقی الا باللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نیک کام کرتے ہیں۔ آگے ہے العلی الا ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ العلی جو عالی شان ہے، اللہ تعالیٰ بہت عالی شان ہے، اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ شان ہے، شوکت ہے، عظمت ہے۔ العظیم، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑی عظمت والا ہے، اللہ تعالیٰ بہت بڑی عظمت والا ہے، شان و شوکت والا ہے۔ یہ تھا کلمہ تمجید کا ترجمہ۔ آگے ہے کلمہ تمجید کا بیان۔ اس کلمہ میں خالصتاً اللہ تعالیٰ کی تسبیح، تحمید اور تحلیل کا بیان ہے، کیونکہ اس کلمہ میں اللہ تعالیٰ کی خالصتاً حمد و ثنا بیان کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ تسبیح کا کیا مطلب ہے؟ تسبیح کا مطلب ہے خدا کا ذکر کرنا، خدا کا ذکر کرنا۔ جب ہم کلمہ تمجید کا ورد کرتے ہیں، کلمہ تمجید کو پڑھتے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہے ہوتے ہیں۔ تحمید کا کیا مطلب ہے؟ تحمید کا مطلب بھی حمد و ثنا ہے، تحمید کا مطلب بھی تعریف ہے، اس لیے جب بھی ہم کلمہ تمجید پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہے ہوتے ہیں۔ آگے ہے تحلیل۔ تحلیل کہتے ہیں توحید کے بیان کو، توحید یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ آپ نے ہماری ویڈیوز میں دیکھا ہوگا کہ ہم نے 3 کلمے بیان کیے ہیں، پہلا کلمہ، دوسرا اور آج تیسرا، اور ان تینوں کلموں میں توحید کا بیان تھا۔ تو یہاں میں آپ کو ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ توحید کا کیوں مسلمانوں کو سمجھانا جاتا ہے، کیوں مومنین کو بار بار توحید کا درس دیا جاتا ہے؟ توحید کا درس بار بار اس لیے دیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ اے مومنو، جب تم توحید پر پختہ ہو جاؤ گے تب تمہیں کوئی طاقت بھی توحید سے نہیں ہٹا سکتی۔ جب تک ہم توحید پر پختہ نہیں ہوں گے، ہمارا کوئی عمل بھی قابل قبول نہیں، توحید پر خود کو پختہ نہیں کریں گے تو ہمارا کوئی عمل بھی قابل قبول نہیں۔ ہمارے ہر عمل کے قابل قبول ہونے کی پہلی شرط عقیدہ توحید ہے، تو اس لیے اپنے عقیدہ توحید کو مضبوط کریں، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو شریک نہ مانیں، کیونکہ وہ شریکوں سے پاک ہے۔ اوپر ہم نے ذکر کر دیا ہے، سبحان اللہ، پاک ہے اللہ تعالیٰ شریکوں سے۔ آگے ہے کلمہ تمجید کی اہمیت اور فضیلت۔ کلمہ تمجید کی بہت زیادہ اہمیت اور فضیلت بیان کی گئی، احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کلمہ تمجید کی بڑی اہمیت اور فضیلت بیان کی گئی ہے۔ سب سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ کیا تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو احد پہاڑ کے برابر عمل کرے؟ تو حاضرین مجلس نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسے؟
تو रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि ये अमल आसान है, हर शख्स कर सकता है। किस तरह? सुबहान अल्लाह पढ़ने का सवाब बहुत पहाड़ से ज्यादा है, अल्हम्दुलिल्लाह के पढ़ने का सवाब बहुत पहाड़ से ज्यादा है, अल्लाहु अकबर का सवाब बहुत पहाड़ से ज्यादा है। तो यही चीज़ें कालिमा तमजीद में बयान की गई हैं। जब हम कालिमा तमजीद का विर्द करते हैं तो हमें बहुत पहाड़ से ज़्यादा सवाब अता किया जाता है। तो आप तमाम दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि कालिमा तमजीद को पढ़ा करें, कालिमा तमजीद का विर्द किया करें, ताकि आपको बहुत पहाड़ से ज़्यादा सवाब मिल सके और आपके गुनाह माफ़ हो सकें, आपकी खताएँ माफ़ हो सकें। दूसरी फजीलत क्या है? दूसरी फजीलत यह है कि जो बंदा ये चाहता है कि उसका ज़ाहिर और बातिन, उसके ज़ाहिर और बातिन को पाकीज़गी और तहारत हासिल हो, तो उसको चाहिए कि वो कालिमा तमजीद का विर्द करे, उसको चाहिए कि वो कालिमा तमजीद का विर्द करे, कालिमा तमजीद को पढ़े। और दूसरी बात, जो बंदा ये चाहता है कि उसको शर्म व हया हासिल हो, उसको पाकीज़ा ख़यालात और पाकीज़ा तसव्वुरात की तौफीक मिल सके, तो उसको भी चाहिए कि क्या करे? कालिमा तमजीद का विर्द करे, कालिमा तमजीद को पढ़े। तो ये था आज का हमारा मौजू, कालिमा तमजीद। उम्मीद है हमारी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज की हमारी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है। उम्मीद है हमारी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो पर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारी हर आने वाली नई इस्लामी वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।